सुकरात ने जब जहर का प्याला पिया तो एथेंस के हुक्मरानों ने सुख का सांस लिया कि उनके नौजवानों को गुमराह करने वाला जहन्नुम रसीद हुआ। यूनान की इशराफिया जीत गई, सुकरात की दानिश और हिकमत हार गई। वक्त गुजर गया। स्कॉटलैंड की जंगे आजादी लड़ने वाले विलियम वॉल्स को जब इंग्लैंड के बादशाह एडवर्ड अव्वल ने गिरफ्तार किया तो उस पर गद्दारी का मुकदमा कायम किया। उसे बरहना करके घोड़ों के सुमों के साथ बांधकर लंदन की गलियों में घसीटा गया और फिर नाकाबिले बयान तशद्दुद के बाद उसे फांसी देकर लाश के टुकड़े टुकड़े कर दिए गए। उस वक्त का बादशाह जीत गया, विलियम वॉल्स हार गया, वक्त गुजर गया। अगर विलियम वॉल्स की स्टोरी देखनी है तो अंग्रेजी की एक फिल्म है ब्रेव हार्ट, बहुत क्लास की फिल्म है मेल गिब्सन की। ये अगर आप देखें तो आपको विलियम वॉल्स की स्टोरी का पता चलेगा। हुज्जाज बिन यूसुफ जब खाना काबा पर आग के गोले फेंक रहा था तो उस वक्त हजरत अब्दुल्ला इब्ने जुबैर ने जवामर्दी की तारीख रकम की। उन्हें मुसलसल हथियार फेंकने के पैगामात मौसूल हुए मगर आपने इनकार कर दिया। अपनी वालदा हजरत इस्मा से मशवरा किया। उन्होंने कहा कि अहले हक इस बात की फिक्र नहीं किया करते कि उनके पास कितने मददगार और साथी हैं। जाओ तन्हा लड़ो और अतात का तसव्वुर भी जहन में न लाना। सैयदना अब्दुल्ला इब्ने जुबैर इब्ने अवाम ने सफाक हज्जाज बिन यूसुफ का मुकाबला किया और जाम शहादत नोश फरमाया। हुज्जाज ने आपका सर काट कर खलीफा अब्दुल मलिक को भिजवा दिया और लाश काबे के साथ लटका दी। खुद हजरत इस्मा के पास पहुंचा और कहा, तुमने बेटे का अंजाम तो देख लिया होगा। आपने जवाब दिया, हाँ, तूने उसकी दुनिया खराब कर दी और उसने तेरी आखिरत बिगाड़ दी। तूने उसका आर्जी नुकसान किया और उसने तुम्हारा हमेशा का नुकसान कर दिया। हुज्जाज बिन यूसुफ जीत गया, अब्दुल्ला इब्ने जुबैर इब्ने अवाम हार गए, वक्त गुजर गया। अबू जाफर मंसूर ने कई मर्तबा इमाम आजम इमाम अबू हनीफा को चीफ जस्टिस बनने की पेशकश की मगर आपने हर मर्तबा इनकार किया। एक मौके पर दोनों के दरमियान तलखी इस कदर बढ़ गई, मंसूर खुल्लम खुल्ला जुल्म करने पर उतर आया कि उसने उन्हें बगदाद में दीवारें बनाने के काम की निगरानी और ईंटें गिनने पर मामूर कर दिया। इमाम आजम को मकसद उनकी हतक करना था। बादशाह मंसूर ने इमाम अबू हनीफा को कोड़े मारे और अजियतनाक कैद में रखा। बिलाखिर कैद में ही उन्हें जहर देकर मरवा दिया गया। सजदे की हालत में आपका इंतकाल हुआ। नमाज जनाजा में मजमे का ये हाल था कि पहले ही हल्ले में 50,000 लोग उमड़ आए, लिहाजा 6 मर्तबा नमाज जनाजा पढ़ी गई। मंसूर जीत गया, इमाम अबू हनीफा हार गए, वक्त गुजर गया। तारीख में हार जीत का फैसला ताकत की बुनियाद पर नहीं होता। यूनान की अशराफिया सुकरात से ज्यादा ताकतवर थी मगर तारीख ने साबित किया कि सुकरात का सच ज्यादा ताकतवर था। विलियम वॉल्स की दर्दनाक मौत के बाद उसका नाम लेवा भी नहीं होना चाहिए था मगर आज भी उस वक्त से लेकर विलियम वॉल्स के मुजस्मे और यादगारें हैं। स्कॉटलैंड में हर तरफ उसकी यादगारें, उसके मुजस्मे हैं। तारीख में विलियम वॉल्स अमर हो चुका है। तारीख में हुज्जाज बिन यूसुफ को आज एक जालिम और जाबिर हुक्मरान के तौर पर याद किया जाता है जिसकी गर्दन पर हजारों बेगुनाह मुसलमानों का खून है।
जबकि हजरत अब्दुल्ला इब्न जुबैर इब्न अवाम शुजात और दिलेरी का इस्तियारा है। हुजाज को शिकस्त हो चुकी है। अब्दुल्ला इब्न जुबैर फातेह हैं। जिस अबू जाफर मंसूर ने इमाम अबू हनीफा को कैद में जहर देकर मरवाया, उसके मरने के बाद एक जैसी 100 कब्रें खोदी गईं और किसी एक कब्र में उसे दफन कर दिया गया ताकि लोग गैज़ो गजब में आकर इसकी कब्र को खोद न डालें और उन्हें पता न चले कि वो किस कब्र में दफन है। ये एहतमाम उसी खौफ की वजह से किया गया कि कहीं लोग उसकी कब्र की बेहुरमती न करें। तारीख का फैसला बहुत जल्द आ गया। आज से 100 साल बाद हम में से कोई भी जिंदा नहीं रहेगा। तारीख हमें रौंदती हुई आगे निकल जाएगी। आज ये फैसला करना मुश्किल है कि हम में से कौन तारीख की दुरुस्त समत में खड़ा है और कौन तारीख की गलत दोराहे पर है, कौन हक का साथी है और कौन बातिल के साथ कंधा मिलाए हुए है, कौन सच्चाई का अलमदार है और कौन झूठ की तरवीज कर रहा है, कौन जालिम है और कौन मजलूम। हम में से हर कोई खुद को हक सच का राही कहता है, मगर हम सब जानते हैं कि ये बात दुनिया का सबसे बड़ा झूठ है, क्योंकि अगर हर शख्स ने हक का अलम थाम लिया है तो फिर इस धरती से जुल्म और नाइंसाफी को अपने आप खत्म हो जाना चाहिए। लेकिन सब अच्छी तरह जानते हैं कि हम इस मंजिल से कहीं दूर फेंक दिए गए हैं, भटक रहे हैं, उस मंजिल से बहुत दूर भटक रहे हैं। जनरल आसिफ मुनीर की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट या हुंता जीत रही है, इमरान खान हार रहे हैं। तकरीबन जनरल आसिफ मुनीर जीत गए हैं, तकरीबन इमरान खान हार गए हैं, लेकिन 100 साल गुजरने हैं, तारीख लिखी जानी है। आज से 100 बरस बाद जब कोई मुर्रिख हमारा अहवाल लिखेगा तो वो एक ही कसवटी पर हम सबको परखेगा, मगर अफसोस कि उस वक्त तारीख का बेरहम फैसला सुनने के लिए हम में से कोई भी जिंदा नहीं होगा। जलालुद्दीन अकबर अपने बारे में आप कुछ नहीं कह सकते, जहीरुद्दीन बाबर अपने बारे में कुछ नहीं कह सकते, यजीद अपनी सफाई पेश नहीं कर सकता, फिरौन दलाइल नहीं दे सकता। तारीख ने अंबार लगा दिए, किताबों के अंबार लग गए कि कौन राइट साइड पे था। आज से 100 बरस बाद जब कोई मुर्रिख हमारा अहवाल लिखेगा तो वो एक ही पैमाने पर हम सबको परखेगा, मगर अफसोस कि उस वक्त तारीख का बेरहम फैसला सुनने के लिए हम में से कोई भी जिंदा नहीं होगा। आज हम जिस दौर से गुजर रहे हैं, क्यों ना खुद को देख लें कि कहीं हम यूनानी अशराफिया के साथ तो नहीं खड़े जिन्होंने सुकरात को जहर का प्याला थमा दिया था, कहीं हम हुजाज बिन यूसुफ की तरह जालिमों के साथ तो नहीं खड़े, कहीं हम इमाम अबू हनीफा पर कोड़े बरसाने वालों के साथ तो नहीं खड़े। इस सवाल का जवाब तलाश करके खुद को गलती पर तस्लीम करना पड़े, ज़र्फ का काम है। तस्लीम अगर करना पड़े तो ये ज़र्फ का काम है जिसकी आजकल शदीद कमी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद न्यादी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप लोग जानते होंगे कि आज 14 जनवरी है और दिन है बुध का। कुछ आप लोगों के सामने ताज़ा तरीन खबरें रखनी है, एक वीलॉग रखना है, लेकिन इससे पहले मैं कई दफा अपने मोअज़्ज़िज़ व्यूअर्स को बता चुका हूं कि ये कोई वीलॉग नहीं है, ये खबरें नहीं है, ये एक बैठक है, ये एक प्रोग्राम है, ये एक मजलिस है जिसमें मुस्लिम उम्मा का बिल उमूम और पाकिस्तान का बिल खुसूस मरसिया पढ़ा जाता है, रोजाना पढ़ा जाता है। और ये एक बेजुबान और बेबस
कैदी की आवाज है। हो सकता है कि इमरान खान जिस दिन अडयाला से बाहर आए, जिस दिन इमरान खान को छोड़ दिया जाए, हो सकता है वो यूट्यूब पे मेरा आखिरी दिन हो, क्योंकि मेरी जो सारी काविशें हैं, मेरी जो सारी कोशिशें हैं, और बार बार आपको बता चुका हूं कि इमरान खान से मेरी कोई रिश्तेदारी नहीं है, पीटीआई वालों को मैं नहीं जानता, लेकिन मैं ये जानता हूं कि आज एक ऐसी रात है, ये आखिरी रात है जब इमाम मूसा काजिम को बास किताबों के मुताबिक 14 साल, बास किताबों के मुताबिक 17 साल, बास किताबों के मुताबिक 19 साल के बाद जो है वो खजूरों में जहर देकर शहीद किया गया। रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की औलाद को हारून रशीद ने भी नहीं बख्शा। करबला से जो सिलसिला शुरू हुआ वो खलीफा हारून रशीद या बादशाह हारून रशीद तक जारी रहा, और अगर कोई कैद तन्हाई में था, कोई तन्हाई में था, तो वो इमाम मूसा काजिम अलैहिस्सलाम थे। हमने उनका जो है वो मरसिया पढ़ना है। ये कोई खबरें नहीं है या ये कोई सनसनी नहीं है, ये आपके लिए फिक्र है, फिक्र की दावत है। इसमें इंसान की जो है, इंसान का एहतराम है, इंसानियत का एहतराम है, इंसानियत का प्यार है, इंसान से मोहब्बत है, बगैर किसी तमीज के कि उसका मजहब क्या है, उसका रंग क्या है, उसकी जुबान क्या है। हमने राइट साइड पर खड़े होना है। कुछ आपके सामने खबरें रखता हूं। पहली खबर यह है कि आज जंग ने सुर्खी लगाई है कि साबिक वजीर आला अली अमीन गंडापुर ने कहा है कि पाकिस्तान में जो दहशतगर्दी हो रही है उसको अफगानिस्तान स्पॉन्सर कर रहा है। ये खबर लगाई है अंसार अब्बासी ने। अब आप अंसार अब्बासी को अच्छी तरह जानते हैं। अगर अली अमीन गंडापुर ने ये कहा है तो फिर अफगानिस्तान के साथ उसी जुबान में बात की जाए जिस तरह अफगानिस्तान हमारे साथ कर रहा है। उसके बाद जो अगली खबर है वो ये कि टांक में धमाका होता है, उसमें 60 से 70 किलो बारूद इस्तेमाल होता है। इसकी जिम्मेदारी टीटीपी कबूल करती है, इसकी वीडियो जारी करती है, और 6 पुलिस एहलकार वो बड़े बुरे तरीके से इसमें शहीद हो जाते हैं। एक और मुतालबा हुकूमत पाकिस्तान से करना था कि फौजी अगर शहीद होता है हमारे माथे का झूमर है, पुलिस वाला अगर कोई शहीद होता है तो हमारे जिगर का टुकड़ा है, इनका जो शहादत का पैकेज है उनको बराबर किया जाए, जो मुराद हैं जो खानदान को मिलती हैं उनको बराबर किया जाए। उससे अगली खबर यह है, ब्लूमबर्ग ने रिपोर्ट दी है कि जो ईरान की सूरत हाल है वो इनडायरेक्टली भारत पे बहुत ज्यादा दबाव बढ़ा रही है। उसकी वजह यह है कि चाबहार आप जानते होंगे कि बंदरगाह है ईरान की, और वहां से बहुत बड़ा कारोबार कर रहा है इंडिया। अमेरिका ने ऐलान किया है कि ईरान के साथ अगर आप लोग तिजारत करते हैं तो 25% टैरिफ का अलहदा सामना करना पड़ेगा। तो इंडिया इस वजह से दबाव में आ गया है और उसकी मीशत पर दबाव बढ़ रहा है। उसके बाद जो अगली खबर है, 7 सालों में जो सरकारी गैस कंपनियां हैं इन्होंने 300 अरब का मुनाफा कमाया है। ये वो मुनाफा है कि खुदा ना खास्ता रात को 12 बजे आप कहीं सुनसान गली में जा रहे हो और मैं पिस्तौल के जोर पे आपको लूट लूं, आपसे 20,000 का मोबाइल ले लूं, 5,000 रुपया आपकी जेब से निकाल लूं, आपकी घड़ी उतार लूं और फिर ऐलान करूं कि मैंने इतना मुनाफा कमाया है। कौम की हालत ये करके 44% लोगों को गुर्बत की लकीर से नीचे धकेल कर ये बड़ा फखरिया ऐलान कर रहे हैं कि 300 अरब मुनाफा कमाया है। अगर मुनाफा कमाया भी है तो उस मुनाफे ने पाकिस्तानियों पे लगना है। वो मुनाफा अपने अपने ठिकानों पे पहुंच चुका होगा। जो 200, 250 और 300 का बिल आता था गैस का वो 8,000 तक चला गया, वो 9,000 तक चला गया। तो इसमें कमाल कौन सी हुई? बहरहाल उसके बाद जो अगली खबर है, ये एहसन इकबाल, ये नून लीग का वाहिद मैट्रिकुलेट है जिसने मैट्रिक किया हुआ है। चूंकि मैट्रिक है इसलिए इसको प्रोफेसर कहते हैं, क्योंकि बाकी तो नहीं है। आपको पता है सौदरीनी बुड्ढी जिस तरह का की लिखती है, कभी वो पीएचडी है, कभी वो डॉक्टर है, कभी क्या है, वो उसकी मर्जी है, जो वो मर्जी बन जाए बन सकती है। ये कहते हैं कि हम जो है वो टॉप 10 जो मिशतें हैं मुल्क की उसमें पाकिस्तान को हमने लाना है, और गुज़िश्ता 40 साल से ये बकवास कर रहा है। ये कभी विजन जो है ना वो 2010 देता था,
یہ کبھی ویژن 2015 دیتا تھا، یہ کبھی ویژن 1990 دیتا تھا۔ اس وقت سے اس کی داڑھی سفید ہو گئی، مونچھیں سفید ہو گئی اور بہت کچھ سفید ہو گیا، لیکن یہ جو ہے اب 10 ٹاپ مشتوں میں وہ پاکستان کو شامل کرنے کے چکر میں ہیں۔ ٹھیک ہے جی، ہم مان لیتے ہیں، ظاہر ہے ہم ٹرمپ اور نیتن یاہو کو جو ہے وہ ایرانیوں کا قاتل سمجھتے ہیں۔ یہ قومی سلامتی کے سربراہ ہیں علی لاریجانی ایران کے۔ انہوں نے کہا ہے کہ ایران میں جو بھی قتل عام ہوا ہے، چاہے وہ سیکیورٹی اہلکار ہیں، چاہے وہ عام ایرانی ہیں، اس کے پیچھے ڈونلڈ ٹرمپ اور بنجمن نیتن یاہو کا ہاتھ ہے، اور اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ اس کے بعد ممبر اور محراب یہ اتحاد کا درس دیں، یہ فرمایا ہے ڈی جی آئی ایس پی آر نے۔ آج کل تقریباً ہر 2 گھنٹے بعد ڈی جی آئی ایس پی آر مولویوں کو بلا لیتے ہیں، اور وہ سمجھتے ہیں کہ قوم ان مولویوں پہ اعتبار کرتی ہے، ان مولویوں کی سنتی ہے۔ سر، آپ ممبر اور محراب کی بات کر رہے ہیں، آپ ان کو پیسہ مارتے جائیں۔ آپ ممبر کہیں گے، محراب کہیں گے، آپ مسجد کہیں گے، مسجد کی چھت کہیں گے، اعلان کہیں گے، آپ مال مارتے جائیں، مال مارتے جائیں۔ اور یہ ممبر اور محراب تقریباً 85 سال جو ہے نا اہل بیت کو گالیاں دی گئی، اموی جو ہے نا وہ ممبر اور محراب سے وہ یہی تھے۔ اب آپ کے ہاتھ لگ گئے ہیں، آپ ممبر اور محراب سے جو مرضی ہے اپنی شان میں قصیدے کہلوائیں اور ہمیں جہنمی قرار دیں، تو یہ آپ کی مرضی ہے۔ بس آپ مال لگاتے جائیں، مال کوئی آپ کا اپنا تو نہیں ہے، مال تو ہے پاکستانیوں کا۔ آپ ان کو مال لگاتے جائیں اور لوگوں کے نکاح حرام کرواتے جائیں، طلاقیں کرواتے جائیں، جو مرضی ہے آپ کرواتے جائیں۔ اس کے بعد جو اگلی خبر ہے وہ خبر یہ ہے کہ 12 جنوری سے لے کر اور 15 جنوری تک، بلکہ 16 جنوری تک پیش گوئی ہوئی ہے کہ یہ جو علاقہ ہے جہاں پہ پاکستان ہے، جہاں پہ 100 سال کی سرد ترین راتیں ہوں گی اور سرد ترین دن ہوں گے۔ اور ساتھ ہی احتیاط میں نے بھی اس دن آپ کو بتائی تھی کہ پانی کا زیادہ سے زیادہ استعمال کریں، گرم مشروبات کا استعمال کریں، اور جو آپ کے انڈر گارمنٹس ہیں، انڈر گارمنٹس، ان کا خیال کریں، وہ استعمال کریں۔ آپ جو ہے نا وہ کوٹ، خاص کر جو بزرگ ہیں، جو بچے ہیں، ان کا بہت زیادہ خیال کیا جائے، اور موٹر سائیکل کی سواری سے گریز کریں، بلا ضرورت کھلی جگہ پہ نہ جائیں۔ یہ محکمہ موسمیات کہہ رہا ہے کہ 100 سال میں پہلی دفعہ اتنا ٹمپریچر گرنے کے چانس ہیں۔ اس کے علاوہ جو اگلی خبر ہے یہ عتیقہ اوڈھو، کسی دور میں ہمارا کرش رہی ہیں، بڑی خوبصورت تھی، خوبصورت ہیں۔ ان کا تازہ ترین جو ارشاد ہے وہ یہ ہے کہ میں نے 3 شادیاں کی ہیں، لیکن ایک بھی شخص جو ہے وہ مجھ کو خوش نہیں کر سکا۔ تو میرا خیال ہے عتیقہ اوڈھو صاحب ان تینوں سے بھی پوچھ لیں کہ ان تینوں کا آپ کے بارے میں کیا خیال ہے جن کو آپ نے بھگتایا ہے۔ بہرحال یہ ان کا بیان تھا۔ اور پاکستان اڑان، یا یہ ابھی میں نے آپ کو بتایا کہ 10 جو ہے نا بڑی معیشتوں میں یہ لنڈے کے رستو نے شامل کرنا ہے پاکستان کو 10 بڑی معیشتوں میں۔ تو اس پہ ایک خبر ہے کہ اس دور میں جنوری 2026 میں سردی آپ کو بتا چکا ہوں، بجلی کی کھپت کتنی ہوتی ہے پاکستان میں آپ کو اچھی طرح پتہ ہے، 4000 میگا واٹ کا شارٹ فال آ گیا سسٹم میں۔ کہیں پہ ہر 10 گھنٹے بعد جو ہے نا وہ بجلی جا رہی ہے، کہیں پہ ہر 2 گھنٹے بعد۔ یہ سردیوں کا حال ہے۔ اور جو حال کے پی کے میں ہے نا، کے پی کے میں انہوں نے قیامت برپا کر رکھی ہے۔ کے پی کے والے بتاتے ہیں کہ 1 گھنٹہ بجلی جاتی ہے، 1 گھنٹہ بجلی آتی ہے اور 2 گھنٹے نہیں آتی۔ کے پی کے کے ساتھ یہ وہ سلوک کر رہے ہیں، وہ سلوک کر رہے ہیں کہ انہوں نے یہ تجربہ پہلے 1971 میں کیا تھا۔ ہر لحاظ سے، ہر لحاظ سے۔ اس دن آپ نے ڈی جی آئی ایس پی آر کی پریس کانفرنس سنی، اس میں رانی کی کتنی تعریف کی گئی، وہ کارٹون ہے سندھ والا مراد علی شاہ، اس کی کتنی تعریف کی گئی، وہ چابی والا کھلونا بلوچستان والا، اس کی کتنی تعریف کی گئی، جو شام کو کوئٹہ سے باہر نہیں نکل سکتا اور سہیل آفریدی اور کے پی کے کو لتاڑا گیا۔ تو وہاں پہ کے پی کے میں انہوں نے اندھیر مچا رکھی ہے، اتنی زیادہ لوڈ شیڈنگ ہے کے پی کے میں۔ کے پی کے جو ہے نا وہ دوہری مصیبت میں آیا ہوا ہے۔ ایک مصیبت ان کی یہ ہے کہ افغان جو تجارت ہے، ٹریڈ ہے، وہ بند ہے، اس کے علاوہ لوڈ شیڈنگ۔ آپ کے پی کے کسی دوست سے، میری بات پہ اعتبار نہ کریں، کے پی کے کسی دوست سے پوچھ لیں کہ وہاں پہ لوڈ شیڈنگ کی کیا صورتحال ہے، آپ کو وہ بتائے گا۔ یہ انتقام ہے، یہ کہ جی ہمیں ووٹ نہیں دیتے، ہم سے نفرت کرتے ہیں،
हमारे मुंह पे थूकते हैं, हम जो मर्जी है कर लें। अब केपीके ने कमाई का और बड़ा अच्छा आइडिया निकाला है। वो दे रहे हैं गाड़ियों की नंबर प्लेटें, फैंसी नंबर प्लेटें। उसमें फैंसी नंबर प्लेट पे इमरान खान की तस्वीर होगी, नवाज शरीफ की होगी, मुख्यमंत्री की होगी, जरदारी की होगी, बिलावल की होगी, तो वो फरोख्त की जाएंगी। ये बड़ा अच्छा आइडिया दिया है किसी ने केपीके हुकूमत को। और आप देख लेंगे जब वो प्लेटें मार्केट में आएंगी, क्योंकि एक्साइज वाले बेचेंगे, उनकी बोली लगेगी, तो आपको पता चल जाएगा कि केपीके कितने पैसे कमाती है। और खासकर आपको ये पता चलेगा कि किसकी तस्वीर पे या किसकी नंबर प्लेट पे कितने पैसे जो है वो कमाए गए हैं। अगर हम जो है वो बात करें अपने वीलॉग की, तो वीलॉग में आज हम एक ऐसी वीडियो डिस्कस करेंगे, वेरी सॉरी टू से आपके सामने ये अल्फाज इस्तेमाल करने पड़ रहे हैं, क्योंकि हकीकत है ना, हकीकत है। कुरान भी कई दफा ऐसी बातों का जिक्र करता है कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा वो पॉडकास्ट देते हैं, पॉडकास्ट में जाते हैं जीशान साहब, और जीशान साहब को मोहम्मद अली मिर्जा की टीम सवाल फीड करती है कि आपने इमरान खान के मजहब पर सवाल करने हैं, इमरान खान दरबार को सजदे करता है, वो आपने सवाल करने हैं। जीशान ने सामने बैठे हुए मोहम्मद अली मिर्जा के कपड़े उतार दिए। ये कहता था ना बाबे तशाई कोनी, मैंने इसको पहले बताया था कि वो बाबे फोत हो चुके हैं, वो बाबे अल्लाह के पास पहुंच चुके हैं, वो यजीद आगे पहुंच चुका है, तुमने अब गलत बाबे से पंगा लिया है। ये जो बाबा है ना, ये बूमर्स का बाबा है, ये बाबा जी का बाबा है, जेन जी का, ये बाबा अल्फा का बाबा है। अगर यकीन नहीं आता तो डाला जेल के बाहर देख लिया करो कि ये किस किस का बाबा है। ये बड़ा वक्री टाइप का बाबा है, ये ऑक्सफोर्ड ग्रेजुएट बाबा है, ये साबका वजीर आजम बाबा है, ये कैदी बाबा है। ये बड़ा गलत पंगा तुमने लिया है। और तुम्हारी वीडियो पे, जिस वीडियो पे सबसे ज्यादा डॉलर तुमने कमाए हैं, ये ईशान ने बताया है, जाकर पॉडकास्ट पूरा देख लें। जो ईशान ने बताया है कि मुश्त जनी पे, जो कि एक लानत है इस्लामी मुआशरे में, उस पे जो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा ने वीडियो की है, उस पे उसने बहुत ज्यादा डॉलर्स कमाए हैं, डॉलर्स ही डॉलर्स कमाए हैं। इससे दो बातें वाजे होती हैं, एक तो मोहम्मद अली मिर्जा की टोटल औकात, और दूसरा जो जेन जी जिससे हम उम्मीदें लगाए बैठे हैं कि वो इनकलाब लाएंगे। मेरी वीडियो नहीं देखेंगे, ना मेरी वीडियो देखते हैं, ना उनको देखने की जरूरत है। लेकिन मोहम्मद अली, मेरी इस बात के बाद मेरे कई व्यूअर्स इस वीडियो को ढूंढेंगे, यकीन करें। एक तबलीगी ने कहा ना, कहीं पे जा रहे थे ग्रुप में, तो उसने कहा कि जो ही अगर कोई औरत बगैर पर्दे के नजर आती है तो आपने अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह पढ़ना है। थोड़ी देर आगे गए तो एक बंदे ने कहा अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह, तो बाकी उस पे पड़ गए कि किधर है किधर है किधर है किधर है। तो ये जो मैं आपको बता रहा हूं कि इस पे इतने ज्यादा व्यूज आए हैं और मिर्जा ने बहुत ज्यादा डॉलर्स कमाए हैं, तो अब मेरे बाद आप ही ये वीडियो तलाश करेंगे, क्योंकि जो टोटल फैब्रिक है कौम का वो आपके सामने है, और स्पेशली जो जेन जी है उसका। तो इस दफा इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा ने गलत बाबे से पंगा लिया है, जो जिंदा सलामत है, जिसके मुरीदों की तादाद करोड़ों में है, और जो ऐसे ऐसे तावीज देता है जिसको आसिम मुनीर बर्दाश्त नहीं कर पाता, जिसको डीजी आईएसपीआर बर्दाश्त नहीं कर पाता, जिसको 3 दफा का नाम नहाद वजीर आजम बर्दाश्त नहीं कर पाता। तुम किस खेत की मूली हो इंजीनियरिंग करके? तुम तो वो जो बाबे गुजर गए हैं उनके पीछे लगे रहते हो, या यजीद के पीछे लगे रहते हो, या सुलेमान बिन अब्दुल मलिक को लताड़ते रहते हो, या वलीद बिन अब्दुल मलिक को लताड़ते रहते हो। तो बहरहाल जीशान के पॉडकास्ट में फीड हुआ है कि इमरान खान के बारे में ये सवालात किए जाएं। ये इस कौम के आलिम, ये इस कौम के जो है ना वो अब क्या कहें तबलीग करने वाले हैं। और वहां पे फिर जीशान ने बताया कि सबसे ज्यादा जनाब ने व्यूज, क्योंकि ये जानबूझ के बनाते। मैं आपको कई दफा कह चुका हूं, मैं कई दफा कह चुका हूं, मुझसे उस तरह थंबनेल नहीं बनते। रात 12 बजे इमरान खान रिहा, कितना अर्स हो गया? ब्रेक थ्रू, ठंडी हवाएं, बर्फ पिघल गई, बर्फ जम गई, पोटी निकल गई, पोटी फंस गई, ये थंबनेल है। और उनको आप देखें,
اردو کے لفظ وہ ٹھیک نہیں بولتے، لیکن نیچے دیکھیں، لیکن ہم تو بھائی بولیں گے، ہم تو عمران کے لیے بولیں گے، ہم تو قیدیوں کے لیے بولیں گے، قیدیوں کے لیے۔ اور میں نے آپ کو بتایا کہ ہو سکتا ہے جس دن خان صاحب باہر ہے میں یوٹیوب بھی چھوڑ دوں، کیونکہ بے گناہ ہے، بے قصور ہے۔ تو بہرحال یہ مشت زنی والی ویڈیو آپ کو مل جائے گی ادھر، جو ہے نا وہ اس پہ سب سے زیادہ ڈالر جو ہے وہ محمد علی انجینئر مرزا نے کمائے ہیں، اور اس کو ذیشان کو سوال فیڈ کیے گئے ہیں کہ یہ سوال عمران کے مذہب پر کرنے ہیں۔ اس کے بعد آج میں تقریر سن رہا تھا، بڑے خوبصورت بال، بڑا خوبصورت مفلر، بڑی خوبصورت کٹی ہوئی داڑھی علی محمد خان، اس کو یعنی اگر ہالی ووڈ فلموں میں لیا جائے، اس کو بالی ووڈ فلموں میں لیا جائے، میں بڑا فین تھا اس بندے کا، میں نے بڑی خوشی کے ساتھ سپریم کورٹ میں اس کے ساتھ تصویر بنوائی تھی، اور اس کو بڑی مشکل سے ٹکٹ ملا تھا۔ اب مجھے پتہ چل رہا ہے کہ یار عمران خان جو ہے نا کس طرح زبردست آدمی، اس کو ٹکٹ نہیں مل رہا تھا، پھر اس کو ٹکٹ ملا، یہ اسمبلی میں پہنچ گیا، آج وہ درختوں پہ تقریر کر رہا تھا، اس کو درختوں کا درد، وہ بیٹھنے نہیں دے رہا تھا کرسی پہ کہ اسلام آباد میں درخت کٹ گئے ہیں۔ اور کنجروں تو وہ جو اڈیالہ میں ہے وہ، اور کنجروں جس کے لیے تنخواہیں لیتے ہو، جس کے لیے قومی اسمبلی میں بیٹھتے ہو، او کنجرو، اس کا نام لیا ہے کبھی؟ ابھی کل اس کی بہنیں جو ہے نا وہ سر ترین رات میں ادھر بیٹھی رہی ہیں، گئے ہو تمہیں درختوں کی فکر کھائے جا رہی ہے کہ اسلام آباد میں درخت کٹ گئے ہیں۔ یعنی میں نے آپ کو بتایا کہ یہ 90 کے قریب قومی اسمبلی میں ہے، 100 کے قریب یہ پنجاب اسمبلی میں ہے، 92 یہ کے پی کے میں ہے، تقریباً 20-25 یہ سینٹ میں ہے۔ اگر یہ سارے لوگ چلے جائیں، سارے لوگ چلے جائیں اور اڈیالہ کے باہر بیٹھ جائیں، آپ بتائیں کیسا وہاں پہ تماشا لگے گا، کیسا بین الاقوامی میڈیا آئے گا کہ پوری اسمبلی آ گئی، پورا سینٹ آ گیا۔ لیکن یہ رکاوٹ ہے، یہ رکاوٹ ہے، ایک ایک پل کی خبر ہے عمران خان کو ان کے بارے میں۔ اب دیکھیں گے کہ خان صاحب باہر آتے ہیں تو یہ پی ٹی آئی ہوگی نہیں، کوئی اور پی ٹی آئی ہوگی، یہ ہوگی نہیں، کیونکہ خان صاحب کا اندر رہنا وہ ان کے مفاد میں ہے۔ وہ جس طرح صدیق جان نے کہا نا کہ ججوں کے سامنے وکیل احتجاج نہیں کرتے، پوری قیادت وکیلوں کی ہے، کیونکہ ان کے کیس لگے ہوئے ہیں کروڑوں کے ان ججوں کے سامنے، اور یہ جج اور وکیل اس طرح ہیں، ٹیبل کے نیچے انڈر دی ٹیبل اس طرح ہیں، یہ بالکل اس سے یعنی باہمی دلچسپی سے اور باہمی کوارڈینیشن سے یہ جو ہے نا فیصلے کرتے ہیں۔ یہ آپ فکر نہ کریں، یہ جو اوپر لیول پہ ہے یہ بالکل، کیونکہ وہ وکیل جو ہیں وہ میرا خیال ہے کچھ نہ کچھ مال، کروڑ روپے خود فیس لیتے ہیں، تو اس میں جج کا کچھ نہ کچھ رکھتے ہیں وہ ان کے سامنے، یعنی ہائی کورٹ میں جتنے وکیل ہیں، آئی ایل ایف نام نہاد، آئی ایل ایف ہے کہ پتنی آئی پی سی ایل ہے یا آئی پی ایل ہے، وہ سارے آ کے اسلام آباد ہائی کورٹ بیٹھ جائیں، وہ آ کے سپریم کورٹ بیٹھ جائیں، وہ آ کے شاہراہ دستور پہ بیٹھ جائیں۔ ویسے تو اپنے آپ کو کالی آندھی کہتے ہیں، جب الیکشن ہوتے ہیں تو عمران خان قیدی نمبر 804، بس جیتنے کی دیر ہوتی ہے گئے آدم ندیر تارڑ کی طرف، گئے احسن بون کی طرف، گئے مال کی طرف، گئے ڈی ایچ اے کی طرف، گئے، بس کالی آندھی سفید آندھی بن جاتی ہے۔ اس کی بات نہیں کریں گے، مدے کی، اڈیالہ نہیں جائیں گے، اڈیالہ نے اس کی، میں نے آپ کو بتایا کہ عہدے انجوائے کس نے کیے اور کون کر رہا ہے، یہ لوگ اپنے علاقے میں کھڑپینچ کون ہیں، یہ لوگ اپنے علاقے میں ڈیرے دار کون ہیں، یہ لوگ، ان کے ڈیروں پہ 100-150 بندہ آ کے بیٹھتا ہے، اور سارا کچھ ڈال دیا ہے 3 بہنوں کے کندھوں پہ۔ 3 بہنوں نے کیا کیا عمران کے دور میں، کیا انہوں نے عہدہ لیا؟ پنجاب میں حکومت تھی، کے پی کے میں حکومت تھی، مسلسل تیسری دفعہ حکومت ہے، کبھی دیکھا ان بہنوں کو کے پی کے میں؟ جس طرح وہ وکاس اکرم پونی والا نان پھاڑ رہا ہے وہاں کے پی کے میں، کبھی دیکھا آپ نے ان کو کہ وہ یہ جائیں وہاں پہ کہ ہمارے بھائی کی حکومت ہے تیسری دفعہ؟ یہ شاندانہ گلزار جس قسم کا کلر لگاتی ہے بالوں پہ، میں تو اس کلر کے چکر میں ہوں کہ وہ کلر کہاں سے ملتا ہے، اور اس کی باتیں سنو، یہ یعنی ان کا دل ہے،
عمران جس طرح اس نظام کی انشورنس پالیسی عمران ہے نا، فوج نون لیگ کو ڈراتی ہے، نون لیگ پیپلز پارٹی کو ڈراتی ہے، پیپلز پارٹی فوج کو ڈراتی ہے، فوج نون لیگ کو، پیپلز پارٹی کو، فوج نون لیگ پیپل پارٹی فوج، سمیع اللہ ٹو کلیم اللہ، کلیم اللہ ٹو حسن سردار، حسن سردار ٹو حنیف خان، یہ ان کا چل رہا ہے، ان کا چل رہا ہے، کیونکہ سارے جعلی، نواز شریف فارم 47 کا، شہباز شریف فارم 47 کا، شہباز زرداری فارم 47 کا، فیلڈ مارشل ریٹائرڈ لیفٹیننٹ جنرل، سارے اسی طرح ہیں، سارے ایک دوسرے کو ڈراتے ہیں، اور یہ چونکہ اجلاسوں میں جاتے ہیں، وہ لگتا ہے الاؤنس لگتا ہے اجلاس میں جانے کا، الاؤنس ملتا ہے اس غریب قوم کا، وہاں جاتے ہیں، ڈالا نہیں جاتے۔ اور اسی طرح جس طرح حکومت کی انشورنس پالیسی ہے، اسی طرح ان لوگوں کا، عمران خان کا اندر ہونا، ان کی دکان چل رہی ہے، ان کی دال روٹی چل رہی ہے، دال روٹی، لیکن پھر ابتدائی پہ آتے ہیں، 100 سال بعد تاریخ لکھی جائے گی، میرا نام بھی لکھا جائے گا، کیونکہ یہ جو کچھ میں ریکارڈ کرواتا ہوں تو یہ تو ابد ہو گیا نا، یہ تو فار ایور ہو گیا۔ پولیس اٹھاتی ہے، پھانسی دیتی ہے، الٹا لٹکاتی ہے، ٹانگیں توڑتی ہے، بازو توڑتی ہے، وہ جگہ وہ چیز اپنی جگہ، لیکن ریکارڈ کا حصہ بن گیا۔ میں تو یہ ویڈیو جو ہے نا ریکارڈ کے طور پہ پیش کروں گا اوپر، کہ میں تو بولتا تھا، میں تو چیختا تھا، میں تو غریب کے لیے جو ہے نا وہ آواز بلند کرتا تھا۔ اللہ پاک آپ کو آسانیت عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرا رب کریم آپ کے اور میرے مرحومین کی مغفرت فرمائے، ان کے ساتھ عدل کا نہیں رحم کا اور احسان کا معاملہ فرمائے۔ مجھے برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ۔